पाक चीन लाजवाल दोस्ती का शाहकार। न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट मुकम्मल तौर पर फाल। कराची से PIA की पहली परवाज 503 गवादर एयरपोर्ट पर लैंड कर गई। एयरपोर्ट पर तैयारे को वाटर कैनन सल्यूट पेश किया गया। वजीर हवाबाजी ख्वाजा आसिफ, गवर्नर और वज़ीर आला बलूचिस्तान ने पहली कमर्शियल परवाज का इस्तकबाल किया। मुसाफिरों को फूल पेश किए। न्यू गवादर एयरपोर्ट का 3.6 किलोमीटर तवील रनवे बड़े तैयारों के लिए मौजूद। न्यू गवादर इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर एयरबस और बोइंग तैयारे लैंड कर सकेंगे। 430 एकड़ पर मुश्तमिल गवादर एयरपोर्ट रकबे के लिहाज से पाकिस्तान का सबसे बड़ा एयरपोर्ट है। न्यू गवादर एयरपोर्ट CPEC का फ्लैगशिप मंसूबा है। एयरपोर्ट पर जदीद सिक्योरिटी और मुसाफिरों की सहूलतें दस्तयाब। बेंचेस के इख्तियारात का केस क्यों मुकर्रर ना हुआ? एडिशनल रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को तौहीन अदालत का शोकोज नोटिस जारी। बताया जाए मुकदमा समाअत के लिए आज मुकर्रर क्यों ना हुआ। जस्टिस मंसूर अली शाह के तलब करने पर डिप्टी रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट पेश। कहा जजिस कमेटी इजलास में फैसला किया गया ये केस 27 जनवरी को आईनी बेंच सुनेगा। जजिस कमेटी का कोई तहरीरी हुक्म मौसूल नहीं हुआ। जस्टिस मंसूर अली शाह ने कहा मैं कमेटी का रुकन हूँ, मुझे तो पता ही नहीं चला इजलास कब हुआ, कमेटी का हुक्म नहीं मिला तो केस क्यों मुकर्रर नहीं किया गया। हमें जजिस कमेटी इजलास के मिनट्स और केसेस तब्दीली की तफसील बताएं। जस्टिस आयशा मलिक ने कहा मुकर्रर शुदा केस आईनी बेंच को कैसे ट्रांसफ़र किया जा सकता है। पूरे हफ्ते के हमारे सामने फिक्स मुकदमा तब्दील हो गए। जुडिशल ऑर्डर को इंतजामी कमेटी कैसे इग्नोर कर सकती है। मेरे अदालती करियर में कभी ऐसा नहीं हुआ कि कोई मुकदमा ऐसे गायब हो गया हो। जस्टिस अकील अब्बासी ने रिमार्क्स दिए तमाम मुकदमात अदालती हुक्म के तहत मुकर्रर किए गए थे। चीफ जस्टिस समेत किसी के पास मुकदमा ट्रांसफ़र करने का इख्तियार नहीं। केस की समाअत कल तक मुलतवी। क्या खैबर पख्तूनख्वा से बलूचिस्तान तक सारा इलेक्शन ही गलत था? फॉर्म 45 या 47 दोनों में अगर फर्क है तो कोई एक सही होगा। फॉर्म को जांचने के लिए पूरी इंक्वायरी करना होगी। पहले भी इंतखाबात धांधली का इशू उठा था, इंक्वायरी के लिए ऑर्डिनेंस लाना पड़ा था। कार्रवाई के इख्तियार हमारे पास नहीं था, इसलिए ऑर्डिनेंस बनाना पड़ा। 184 के तहत दायरे इख्तियार अदालत का नहीं है। जस्टिस जमाल मंदखेल के बानी PTI की इंतखाबी धांधली के खिलाफ केस में रिमार्क्स। वकील हामिद खान ने कहा ये अदालत की कमजोरी है कि अभी तक सो मोटो नहीं ले सकी। जो 8 फरवरी को हुआ था हम आज तक भुगत रहे हैं। जस्टिस जमाल मंदखेल ने कहा हामिद साहब आप सीनियर वकील हैं, अल्फाज का चुनाव देख कर करें। अगर आप समझते हैं कि इलेक्शन कमीशन जानिबदार है तो मुतल्लिका फोरम पर जाना चाहिए था। हर उम्मीदवार के नोटिफिकेशन के लिए अदालत को आपको बताना होगा। अदालत ने बानी PTI के वकील को रजिस्ट्रार ऑफिस के एतराज़ात पर तैयारी के लिए वक्त दे दिया। समाअत गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए मुलतवी। गजा जंगबंदी मुआहदे से खत्ते में अमन बहाल होगा। जंगबंदी मुआहदा हमारी तारीखी कामयाबी का नतीजा है। ये मशरक़ वस्ता में अमन के लिए पहला कदम है। ईरान के पास अब हिज़्बुल्लाह या हमास के लिए पैसे नहीं हैं। अमेरिका को बदलवान सियासी एस्टेब्लिशमेंट से निजात दिलाएंगे। हम एक बार फिर अमेरिका को अजीम बनाने जा रहे हैं। इक़्तिदार में आकर अमेरिकी सरहदों को महफूज बनाएंगे। बाइडन के तमाम एग्जीक्यूटिव ऑर्डर मनसूख कर दूंगा। अमेरिकी तारीख का मुल्कबदरी का सबसे बड़ा प्रोग्राम शुरू करूंगा। अमेरिका में टिकटॉक बहाल करने का ऐलान। नौमुंतखब अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का हज़रदारी से कबल वाशिंगटन में रैली से खिताब। मार्टिन लूथर किंग और JF कैनेडी कत्ल का रिकॉर्ड पब्लिक करने का भी वादा। बाय बाय बाइडन, वेलकम ट्रंप। सुपर पावर पर हुक्मरानी का ताज ट्रंप के सर। नौमुंतखब अमेरिकी सदर की हल्फ बर्दारी आज होगी। डोनाल्ड ट्रंप दूसरी बार अमेरिका की सदारत संभालेंगे। वाशिंगटन में शदीद सर्दी, तकरीब इंडोर होगी। दारुल हुकूमत वाशिंगटन में दर्जा हरारत -11 डिग्री तक गिरने का इम्कान। 40 साल बाद मुंतखब अमेरिकी सदर की तकरीब इंडोर होगी। पाकिस्तान की नुमाइंदगी अमेरिका में पाकिस्तानी सफीर करेंगे। जापान, भारत और ऑस्ट्रेलिया के वज़राए ख़ारजा की शिरकत मुतवक्के। चीन के नायब सदर अपने मुल्क की नुमाइंदगी करेंगे। तकरीब में 7 सरबराहान ममलिकत और 2 साबिक़ रहनुमाओं को मदऊ किया गया। तकरीब हल्फ बर्दारी में 5 लाख मेहमानों की आमद मुतवक्के। डोनाल्ड ट्रंप कैपिटल हिल की इमारत में हल्फ उठाएंगे। तकरीब में 600 लोगों को शिरकत की इजाज़त। सिक्योरिटी के सख्त इंतजामात। व्हाइट हाउस से 3 किलोमीटर का इलाका गाड़ियों की आमदोरफ्त के लिए बंद कर दिया जाएगा।
قتل و غارت کے بعد غزہ میں جنگ بندی، 90 فلسطینی قیدی اسرائیلی جیلوں سے رہا، شاندار استقبال، 3 اسرائیلی خواتین قیدی بھی گھروں کو پہنچ گئی۔ حماس اور اسرائیل نے قیدیوں کو ریڈ کراس کے حوالے کیا۔ معاہدے کے مطابق 42 دن تک غزہ کی پٹی پر کوئی حملہ نہیں ہوگا۔ حماس کے مطابق قیدیوں کا اگلا تبادلہ 25 جنوری کو ہوگا۔ جنگ بندی کے بعد مزاحمت کاروں کا گلیوں میں گشت، عوام کی جانب سے والہانہ استقبال، ہزاروں فلسطینی پولیس افسران مختلف علاقوں میں تعینات۔ شہری انتظامیہ نے گلیوں کو دوبارہ کھولنے اور بحالی کا کام شروع کر دیا۔ امدادی سامان پر مشتمل سینکڑوں ٹرک غزہ میں داخل۔ طوفان الاقصی نے قابض حکومت کے تابوت میں آخری کیل ٹھونک دی۔ ہماری قوم کی عظیم قربانیاں، بہایا گیا خون کبھی رائے گا نہیں جائے گا۔ اسرائیل نے غزہ میں بہت مظالم ڈھائے، ہم نے ہر جگہ سے ہونی فوج کو کاری ضرب لگائی۔ حماس کے عسکری ونگ القسام بریگیڈ کے ترجمان ابو عبیدہ کا بیان۔ جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد، عالمی رہنماؤں کا خیر مقدم۔ جو بائیڈن اپنے آخری خطاب میں کہا، غزہ میں بندوقیں خاموش ہو گئیں، اب غزہ معاہدے پر عمل درآمد ٹرمپ انتظامیہ پر منحصر ہے۔ معاہدے کے اگلے مرحلے میں غیر قوانین میں شامل اسرائیلی فوجی رہا ہوں گے۔ غزہ معاہدے کا دوسرا مرحلہ حماس کو اقتدار سے ہٹانے کو یقینی بنائے گا۔ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس نے کہا، معاہدے سے غزہ میں انسانی امداد کی رسائی آسان ہوگی۔ ایران نے معاہدے پر عمل درآمد کو فلسطینیوں کی فتح قرار دے دیا۔ امریکہ اور قطر نے سیز فائر معاہدہ تاریخی قرار دے دیا۔ امریکی وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن کا قطری ہم منصب محمد بن عبدالرحمان سے ٹیلی فونک رابطہ۔ غزہ جنگ بندی معاہدہ دونوں ممالک کے مشترکہ تعاون سے ممکن ہوا۔ قطری وزیر خارجہ نے کہا، معاہدے کی پاسداری یقینی بنائیں گے۔ پوپ فرانسس کا غزہ جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد شروع ہونے کا خیر مقدم۔ خون ریزی کے باوجود اسرائیلی قیدیوں کے ساتھ حسن سلوک کی اعلیٰ مثال قائم۔ رہا ہونے والی اسرائیلی خواتین خوش اور صحت مند دکھائی دیں۔ القسام بریگیڈ کو الوداع بھی کہا۔ حماس کی جانب سے قیدیوں کو تحائف دیے گئے۔ جنگ بندی کے بعد ہزاروں پناہ گزینوں کی تباہال گھروں کو واپسی۔ غزہ کی گلیوں میں جشن، خان یونس اور رفح میں خوشیاں۔ فلسطینیوں نے سوشل میڈیا پر تباہ شدہ اسرائیلی بختربند گاڑیوں اور بلڈوزروں کی تصاویر شیئر کر دی۔ غزہ اسرائیلی فوجی سازوسامان کا قبرستان بن گیا۔ صہیونی فوج کے عزائم خاک میں مل گئے۔ مغربی کنارے کو اسرائیل میں ضم کرنے کا خواب ادھورا۔ شدت پسند رکن بن گوئر سمیت 3 اسرائیلی وزراء مستعفی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو کا کہنا ہے، سیز فائر کامیاب نہ ہوا تو جنگ جاری رہے گی۔ نئی جنگ پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ ہوگی۔ 1.25 سال کی جنگ نے غزہ کا انفراسٹرکچر مکمل تباہ کر دیا۔ اسرائیل کی وحشیانہ بمباری سے بستیاں، ملیامیٹ، گھر، ہاسپٹل، سکولز اور کالجز کھنڈر بن گئے۔ غزہ سٹی، شمالی غزہ، خان یونس، رفح، جبالیہ، دیر البلا شدید متاثر۔ غزہ میں 60% عمارتوں کو شدید نقصان پہنچا، 92% گھر تباہ، 88% سکولز متاثر ہوئے۔ غزہ کے تمام ہاسپٹلز مکمل طور پر تباہ ہو گئے۔ صہیونی گولہ باری کے نتیجے میں فلسطین کا اربوں ڈالر کا نقصان۔ اسرائیلی جارحیت سے 47,000 کے قریب فلسطینی جان سے گئے۔ 1,10,000 سے زائد افراد گولہ باری کا نشانہ بن کر زخمی ہوئے۔ سندھ ہائی کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستوں کی سماعت۔ عدالت نے ممبر سندھ بار کونسل اشرف سمو کی متفرق درخواست مسترد کر دی۔ دیگر درخواستوں میں سینیٹرز سمیت فریقین سے 2 ہفتوں میں جواب طلب۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ نے استفسار کرتے ہوئے کہا، درخواستوں کی تاریخ فکس تھی، پھر کیوں جواب نہیں دیا گیا؟ سرکاری وکیل نے جواب دیا، معذرت چاہتا ہوں، مہلت دی جائے تو جواب جمع کرا دیں گے۔ چیف جسٹس نے کہا، آپ 26ویں آئینی ترمیم کی معطلی چاہتے ہیں؟ سپریم کورٹ نے احتجاج احسن کیس میں تمام ضروریات بتائی ہیں۔ آپ نے اس کیس کو نہیں پڑھا اور اپنی حکمت بتا رہے ہیں۔ اگر آپ نے وہ کیس پڑھا ہوتا تو آپ متفرق درخواست واپس لے چکے ہوتے۔